बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। सबसे पहले मैं आप तमाम हज़रात व ख़वातीन का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप हज़रात ने अहमियत दी इस मौजू को, और तमाम मीडिया वाले जितने यहाँ पे मौजूद है सही बात को पहुँचाने की गरज से आप लोग यहाँ पर आए। जैसा कि आप सबको मालूम है कि इस वक्त शहर कोलकाता से एक मसला उठा जो कि इस वक्त नेशन वाइड फैल चुका है, और ये खबर इस वक्त नेशनल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया की कवरेज भी इस खबर को हासिल हो चुकी है। वो ये है कि अभी उर्दू एकेडमी की जानिब से एक मुशायरा कंडक्ट किया गया था जिसमें जनाब जावेद अख्तर साहब को बहैसियत चीफ गेस्ट मदऊ किया गया था। तो हम लोगों ने इससे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले हमने एक वीडियो वाहियान फाउंडेशन की तरफ से जारी की कि चूंकि जनाब जावेद अख्तर साहब मुसलसल अल्लाह के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ बोलते आए, बल्कि सिर्फ इस्लाम ही नहीं तमाम मजहब के खिलाफ बोलते आए, और उन्होंने कहा कि ये जितने रिलीजन्स हैं ये सबका ताल्लुक डार्क एजेस से है, और कैसे एक साइंटिफिक फिक्र रखने वाला एक अनसाइंटिफिक सुप्रीम बीइंग यानी खुदा पर एतकाद रख सकता है, यकीन रख सकता है, और इसके अलावा मुतअद्दिद तौहीन आमेज अल्फाज उन्होंने अल्लाह के ताल्लुक से, मजहब के ताल्लुक से इस्तेमाल किए। तो हमने ये मुनासिब समझा, चूंकि जावेद अख्तर साहब एक इंटेलेक्चुअल आदमी है, तो हमने सब मुनासिब समझा कि भाई अपने डेमोक्रेटिक राइट का इख्तियार करते हुए और इसको लेते हुए हम उन्हें एक पीसफुल एकेडमिक डिबेट की इनविटेशन दें कि वो यहाँ कोलकाता तशरीफ लाएं। हम उनका तहे दिल से इस्तकबाल करेंगे, और वाहियान फाउंडेशन इंशाअल्लाह इस एकेडमिक डिबेट को, पीसफुल डिबेट को कंडक्ट करेगा, जहां पे डज गॉड एग्जिस्ट, क्या खुदा का वजूद है या नहीं, इस मौजू पे हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन फिर चंद दिनों के बाद ही हमें ये खबर मिलती है कि उर्दू एकेडमी की जानिब से इस प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया गया, और इसमें कोई शक नहीं कि हमने ये बात जरूर कही और हमने ये अपील किया मुसलमानों से कि ये जो मुशायरा होने जा रहा है जिसमें जावेद अख्तर साहब बहैसियत चीफ गेस्ट तशरीफ लाएंगे, हम मुसलमान उस स्पेसिफिक इवेंट का बॉयकॉट इस एतबार से करेंगे कि हम उसमें शरीक नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आखिर कौन सा मुसलमान जो है उसमें शरीक हो सकता है? ऐसे शख्स के सामने कैसे बैठ सकता है, सुन सकता है जो अल्लाह उसके रसूल और दीन की तौहीन कर रहा है। लेकिन हमारा जो बुनियादी मकसद था और हमारी जो बुनियादी दावत थी वो ये थी कि वाहियान फाउंडेशन की तरफ से डिबेट को कंडक्ट किया जाए, एकेडमिक डिबेट को इल्मी माहौल में, सेफ एंड सिक्योर एंड पीसफुल माहौल में कंडक्ट किया जाए, जहां पर जो है जावेद अख्तर साहब आए और हम फेस टू फेस वहां पर उनकी इज्जत और एहतराम को मलहूज रखे, हम उनके साथ डिबेट कर सके। लेकिन जैसे ही ये प्रोग्राम कैंसिल हुआ तो नेशनल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसको बहुत ही गलत रुख दे दिया, और ये गलत रुख दिया कि कलकत्ते के मुसलमानों ने, कलकत्ते की तंजीमों ने, और बिलखुसूस कलकत्ते में मौजूद वाहियान फाउंडेशन ने जावेद अख्तर साहब को और उर्दू एकेडमी को थ्रेट दिया, धमकी दी कि वो यहाँ पे नहीं आए, हम कलकत्ते आने नहीं देंगे, और अगर आ गए तो हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। हमने दबाव बनाया और हम जो है बहुत असर और रसूख इस नाहिये से कायम करना चाह रहे हैं कि यहाँ पर हम जो चाहेंगे वो होगा। तो ये बिल्कुल झूठी बात है। ऐसी बातें भी बाज हमारे जो है ऑर्गेनाइजेशंस ने कही कि वाहियान फाउंडेशन ने इन्हें शैतान कहा है, जो कि बिल्कुल गलत बात है। हमारा अप्रोच वाहियान फाउंडेशन का हमेशा एकेडमिक रहा है, हम इस तरह के नाज़िबा अल्फाज इख्तियार करने के कायल ही नहीं है। और हमने जो है इससे पहले भी जो वीडियो आई और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें हमने ये कहा कि हम शोर हंगामा और लड़ाई झगड़े या किसी के इवेंट को खराब करना ये हमारा मकसद नहीं है, हम तो एकेडमिक डिबेट चाहते हैं। लेकिन इस वक्त जो नेशनल मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में जो कवरेज दी जा रही है, आप देखें पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया में कहीं डिबेट का तज़किरा नहीं हो रहा है। क्यों? अगर डिबेट का तज़किरा किया जाए तो पोल खुल जाएगी। जो हकीकी मसला है कि इस मसले पे एकेडमिक अंदाज में गुफ्तगू कीजिए। ये क्या कि आप एक बंद कमरे में या अपने मन चाहे ऑडियंस के सामने, और जो आपके इंटरव्यू लेने वाले हैं और आपकी फिक्र के मुताबिक उन्हीं के सामने डिस्कशन करें, और आप एक तरफा जो है मजहब के खिलाफ बोलते जाएं और सामने वाले को बोलने का मौका ना दें। तो इसलिए हमने इन्हें डिबेट की इन्विटेशन दी, लेकिन किसी मीडिया चैनल ने, किसी मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल ने डिबेट का जिक्र नहीं किया, बल्कि ये कहा कि भाई ये इस्लामिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने जोर जबरदस्ती प्रोग्राम कैंसिल करवाया, जबकि हमारा वाहियान फाउंडेशन का बिलखुसूस प्रोग्राम को कैंसिल कराने में कोई हिस्सा नहीं रहा, किसी तंजीम का नहीं रहा, और ना ही वाहियान फाउंडेशन का रहा। और चंद बातें ये भी कही गई कि भाई हमारा वाहियान फाउंडेशन की जानिब से कोई डेलीगेशन उर्दू एकेडमी के पास गया। झूठ, कोई डेलीगेशन, कोई वाहियान फाउंडेशन को रिप्रेजेंट करते हुए उर्दू एकेडमी के पास नहीं गया, ना ही हमने कोई ऐसा दबाव बनाया, न गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल पर, न उर्दू एकेडमी पर, कि वो इस प्रोग्राम को कैंसिल करें। तो ऐसे मौके पे
حقیقی جو ہماری ایک اکیڈمک ماحول میں انویٹیشن کی دعوت کی, اکیڈمک ڈیبیٹ کی, پیسفل ڈیبیٹ کی, اس ماحول کو خراب کر کے جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس کو ایک سیاسی رنگ دے رہی ہے اور ایسا رنگ دے رہی ہے جس میں آپس میں ایک جو ہے نفرت پھیل جائے اور پھر ہندو مسلم اور دیگر کمیونٹیز کو ہی آپس میں لڑوا دیا جائے. یہ بہت خطرے کی بات ہے ہمارے ملک کے لیے, ہمارے شہر کے لیے. ٹھیک ہے, ایک مخصوص میڈیا کا طبقہ ہے جو ہمیشہ سے یہ کرتا آیا, لیکن ہمیں تعجب اور افسوس ہے ان سو کالڈ لبرل میڈیا چینلز پر جو اپنے آپ کو لبرل اور سیکولر سمجھتے ہیں. ان کے نظروں سے یہ چیزیں کیسے اوجھل ہو گئی. یہ چیز تو واضح ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے ہماری جو انسٹاگرام اکاؤنٹ پر, مفتی شمائل ندوی کے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر جو ہم نے ویڈیو لانچ کی تھی, پبلش کی تھی, اس میں بھی ڈیبیٹ کی بات ہوئی. اور یہ کہنا کہ ہم نے یہ کہا کہ کولکاتہ نہ آئے, ہرگز نہیں. ہم تو چاہتے ہیں کولکاتہ آئے, کولکاتہ آئے تبھی تو ڈیبیٹ ہوگی نا. اب اگر وہ کولکاتہ تشریف ہی نہیں لائیں گے تو ڈیبیٹ کہاں سے ہوگی. تو یہ جھوٹا الزام لگانا کہ ہم نے یہ کہا کہ کولکاتہ وہ نہیں آئے اور ہم آنے نہیں دیں گے یا تھریٹ ہوگا, یہ تو غلط بات ہے. بھائی یہ آزاد ملک ہے, یہاں کے افراد باشندے آزاد ہیں, جو جس شہر میں جانا چاہے جائے. ہم کون ہوتے ہیں روکنے والے کہنے والے کہ فلاں شخص کولکاتہ نہیں آ سکتا یا فلاں شخص کہیں نہیں جا سکتا. نہیں, ہم نے اس ویڈیو میں صراحتاً کہا کہ ہم استقبال کریں گے, ہم ہوسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم تیار ہیں کہ آپ تشریف لائے اور ہم اکیڈمک ڈیبیٹ کا جو ہے ہم انتظام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ان تمام چیزوں کے باوجود یہ ساری چیزیں جو جھوٹی اور غلط باتیں پھیلائی جا رہی ہیں, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اور اسی وجہ سے ہم نے جو ہے اس پریس ریلیز کو بھی جو ہے شائع کیا, جو آپ حضرات کے اسکرین کے سامنے اس وقت موجود ہے. اس میں صریح طور پہ ہم نے یہ بتایا کہ وہ مسلسل چونکہ اللہ کے خلاف بولتے آئے ہیں, اس لیے ہم نے جو ہے ان کو ڈیبیٹ کی انویٹیشن دی. یہ بات بھی مین اسٹریم میڈیا میں چلائی جا رہی ہے کہ چونکہ یہ ایتھیسٹ ہے, صرف ایتھیسٹ ہونے کی وجہ سے ان لوگوں نے جو ہے اس طرح کی چیزیں کی ہیں اور ہٹ درمی کی. نہیں بھائی, اس ملک میں کانسٹیٹیوشن کے اعتبار سے, قانون کے اعتبار سے ہر انسان کو اس کی اجازت ہے لیگلی کہ وہ اپنے جس رائے پر قائم رہنا چاہے, جو عقیدہ اختیار کرنا چاہے, جو مذہب اختیار کرنا چاہے یا ایتھیزم اختیار کرنا چاہے کر سکتا ہے. لیکن ملک کا کانسٹیٹیوشن اور ملک کا قانون ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی کسی دوسرے کے سینٹیمنٹ کو نقصان پہنچائے, کوئی فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ بلاسفیمی کرے, یا خدا کے خلاف بولے, یا مذہب کے خلاف بولے, یا ریلیجن کے خلاف اس طرح بولے کہ کسی مقدس شخصیت کی توہین لازم آتی ہو. اس کی اجازت ہرگز ہمارا قانون نہیں دیتا ہے. لہٰذا اگر وہ ایتھیسٹ ہیں تو یہ ان کی اپنی رائے ہے, ہم اس میں زبردستی ان کو ہم کیوں پرووک کرنے کے لیے جائیں گے. پرابلم اس میں ہے کہ وہ ایتھیزم کو اس طرح پروموٹ کرتے آئے جہاں خدا کی توہین ہوئی, مذہب کی توہین ہوئی, اسلام کے خلاف وہ بولتے آئے. تو اب جب آپ یہ بولتے آئے ہیں تو ہمارا یہ اس آزاد ملک میں ہمارا یہ حق ہے, یہ رائٹ ہے کہ ہم انٹلیکچوئل انداز میں ڈیبیٹ کی انویٹیشن دیں. تو یہ ڈیبیٹ کی انویٹیشن ہم لوگوں نے دی, لیکن اس انویٹیشن کو مین اسٹریم میڈیا نے چھپایا اور ایک ایسا رنگ دے دیا جو ہمیشہ سے وہ ڈیوائڈ اینڈ رول والی پالیسی اختیار بعض لوگ کروانا چاہتے ہیں. ان کی چاپلوسی میں انہوں نے ایسا کی, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. جی آپ حضرات اب سوال. بالکل دیں گے, یہ انویٹیشن اوپن ہے. میں تو یہ بھی کہوں گا کہ آپ اگر چلیں, پروگرام کینسل ہو گیا آپ کا اردو اکیڈمی کا, جس میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے, یہ ان کا اپنا اردو اکیڈمی کا انٹرنل میٹر ہے, انہوں نے کیوں کینسل کیا نہیں کیا, ہمارا کینسلیشن کا کوئی مطالبہ نہیں تھا. لیکن ابھی بھی ہم اس کے لیے تیار ہیں اور اوپنلی ہم جو ہے آپ کو انویٹیشن دیتے ہیں کہ آئیے, واہیان فاؤنڈیشن آپ کا پروگرام کولکاتہ میں آرگنائز کرائے گا, لیکن وہ پروگرام ہوگا ڈز گاڈ ایگزسٹ پر. یہ ڈیبیٹ ہوگی اور انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ہوگی, سیف اینڈ سیکیور ماحول میں ہوگی, پیسفلی ہوگی, جہاں آپ کی سیکیورٹی کا خیال بھی ہمارے ذمہ ہوگا انشاءاللہ, اور اس کے علاوہ آپ کی عزت و احترام کو ملحوظ رکھنا بھی ہمارا ہوگا. کولکاتہ تشریف لائیں, کولکاتہ کا دل بڑا وسیع ہے, ہر ایک کا وہ استقبال کرتا ہے. آپ آئیں, ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں, ہم آرگنائز کریں گے انشاءاللہ تعالی, لیکن ٹاپک ہوگا ڈز گاڈ ایگزسٹ. میرے سوال آپ سے یہ ہے کہ آج جس طریقے سے اردو اکیڈمی میں یہ جو پروگرام آیوجن کیا گیا تھا, اس ٹائم میں آپ نے ان کو چیلنج کیا ڈیبیٹ کے لیے, پر اس سے پہلے جو 1 اگست کو ایک کلا مندر میں بھی پروگرام ہوا تھا جس میں جاوید اختر صاحب خود موجود ہوئے تھے. پروگرام کا نام تھا شاعری اور جادو. اچھا, اس ٹائم آپ کہاں؟ 1 اگست اسی سال میں ہوا. مجھ تک خبر نہیں پہنچی ہوتی تو یہ کام میں پہلے ہی کرتا, انویٹیشن پہلے ہی دے دیتا انہیں. ویسے ہر سال بنگال میں کلکتے میں 4 دفعہ جاوید صاحب آتے رہتے ہیں, برابر ہی آتے ہیں. اسی دفعہ اپنے ایک تو یہ کہ اس دفعہ وہ کولکاتہ آ رہے ہیں, ہمیں یہ اچھے سے معلوم چلا. دوسری چیز, ابھی ریسنٹ ویڈیوز جو ان کی آ رہی ہیں ریسنٹ انٹرویوز میں, اور ان کی جو ویڈیوز اس وقت جتنی زیادہ وائرل ہوئی ہے شاید اس ٹائم پہ اتنی زیادہ وائرل نہیں ہوئی تھی. اس لیے اب یہ معاملہ زیادہ گرمایا ہوا تھا, لوگوں کے درمیان جو ہے دلوں میں زیادہ تکلیف تھی, اور ہم نے یہ مناسب سمجھا اور ہمیں خبر بھی پہنچ گئی کہ ابھی آ رہے ہیں, تو ہم نے اس وقت انویٹیشن دیا. اگر پہلے یہ چیز ہوتی تو پہلے دیتا. جی
ہم پروسیس وغیرہ کو بھی اختیار کر رہے ہیں جو کہ ایک پروفیشنل طریقہ ہوتا ہے کسی کو اپروچ کرنے کا. ہماری ٹیم کوشش کر رہی ہے کہ ان کی ٹیم سے کیسے ہم کنیکٹ ہو جائیں. یہ کام الحمدللہ جاری ہے, لیکن جب تک وہ کام ہو رہا ہے جس پروسیجر کے تحت ہم وہ چل رہے ہیں, عوام کے سامنے بھی اس بات کو آنا ضروری تھا, اس لیے آپ حضرات کا اس میں تعاون مطلوب ہے. مشہور ڈرامہ نگار شبنم ہاشمی صاحب نے آج ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح سے مسلم تنظیمیں ان کو بائیکاٹ کر رہی ہے, کولکتہ میں ہم جاوید اختر صاحب کو لے کر پروگرام کریں گے اور یہ دیکھ لیں گے کہ کس کے اندر کتنی ہمت ہے جو اس پروگرام کو روک کر دیتا ہے. دیکھیے, پروگرام کو روکنے کا تو میں نہیں سمجھتا کسی تنظیم کا ارادہ تھا. پروگرام کو کینسل کرنے کا جتنی تنظیموں نے بھی شہر کلکتہ میں آواز اٹھائی ہے, کسی کا یہ کہنا نہیں ہے کہ یہ کینسل ہو جانا چاہیے اور ہم ہونے نہیں دیں گے یا کلکتہ میں آنے دیں گے. میں ان سے کہنا چاہوں گا بڑی خوشی کے ساتھ لائیے انہیں, اور تاکہ ہمیں موقع ملے پھر میں دوبارہ انوائٹ کروں کہ بھائی ہمارے یہاں تشریف لے آئیں. تو کولکتہ وہ آئیں, بالکل آئیں. وہ جو جن صاحبہ کا آپ نے نام لیا چاہے وہ آرگنائز کریں, بلکہ میں آگے بڑھ کے کہتا ہوں اگر جناب جاوید اختر صاحب وہ آرگنائز نہ کریں تو میں کرتا ہوں آرگنائز آپ کے لیے پروگرام کولکتہ میں. آپ تشریف لائیں. آپ مفتی ہیں, کچھ لوگوں کے دماغ میں ذہن میں یہ ہے کہ وہ جو ہے جس طرح کسی دھرم کو ماننے والے نہیں ہیں, جی تو مانے یا نہ مانے کوئی بات نہیں, لیکن یہ سمجھ میں ان کو نہیں آ رہا ہے کہ اللہ کو ٹارگٹ کر کے انہوں نے چیلنج کیا اللہ کو کہ میں سوال پوچھوں گا, قیامت میں جاؤں گا تو میں پوچھوں گا کہ مجھ سے کیا پوچھو گے, میں پوچھوں گا. جی, یہی تو مسئلہ ہے. یہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ بہت سارے سوالات ہیں جو میں نہیں بتا سکتا. لوگوں کی بلاسفیمی یا غلط رویے کو فریڈم آف ایکسپریشن کہہ کر, فریڈم آف اسپیچ کہہ کر اور رائٹ کہہ کر جو اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ملک میں جس کو جو عقیدہ اختیار کرنا ہے وہ کر سکتا ہے لیگلی. کوئی اس کو زور زبردستی اس کو جو ہے اس کے عقیدے کو چینج نہیں کر سکتا. لیکن اسی ملک کا یہ قانون ہے کہ کسی دوسرے مقدس شخصیت یا دوسرے مذہب کے خدا کے خلاف بولنا یا توہین کرنا اس کی اجازت نہیں ہے. لیکن مین اسٹریم میڈیا اس ناحیے کو نہیں لا رہی ہے, اور اسی طریقے سے جو مخصوص ایک کلٹ ہے, ایک طبقہ ہے جو فرقہ پرستی کو چاہتا ہے اور فرقہ واریت پھیلانا چاہتا ہے, وہ اسی چیز کو بار بار اجاگر کر رہا ہے کہ بھائی آپ جو ہے یہ فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف ہے, فریڈم آف اسپیچ کے خلاف ہے, یہ جو ہے کانسٹیٹیوشنل رائٹ کے خلاف ہے, یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ فضول باتیں ہیں. آپ کسی مذہب کے خلاف نہیں بول سکتے اس ناحیے سے کہ دوسروں کے سینٹیمنٹس کو تکلیف پہنچے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ خدا کے منکر ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ خدا ایگزسٹ نہیں کرتا ہے, آپ اپنی اس رائے پہ قائم رہیں اور اپنی رائے کو پروموٹ بھی کر سکتے ہیں قانون کے اعتبار سے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے مذہب کے خدا کی توہین کر کے آپ اپنی آئیڈیالوجی کو پروموٹ کریں. کن کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں, اس پہ یہ ہے کہ جو حضرات اس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جاوید اختر صاحب کا پروگرام ہونا چاہیے اور یہ ساری چیزیں ہم بھی شریک ہوں گے, انہوں نے کچھ غلط نہیں کہا, تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کس نیت کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں. ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں کچھ مسکنسیپشن ہو, وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ معاملہ عقیدے کے اعتبار سے کتنا زیادہ حساس ہے. انہیں ہم ایجوکیٹ کرنا چاہیں گے, ہم بتانا چاہیں گے کہ بھائی یہ مسئلہ یہ فقہی مسائل نہیں ہے, یہ پاکی ناپاکی کا مسئلہ نہیں, عقیدے کا مسئلہ ہے. یہاں اللہ کی توہین کا مسئلہ ہے. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں, اور اگر وہ تشریف لاتے بھی ہیں, چاہے لائیں نہ لائیں, یہ اس میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے. اب اگر لاتے بھی ہیں تو پھر ظاہر ہے ہم تو یہی کہیں گے کہ بھائی ہم اپنے بچوں کو نہیں بھیجنے والے ہیں ان کے پروگرام میں. اگر وہ اردو کے نام پہ اور اردو کے ذریعے سے ایتھزم کو اس طرح پروموٹ کر رہے ہیں کہ خدا کی توہین ہو رہی ہے اور لوگوں کو اس کے مذہب سے پھیر رہے ہیں, تو کیسے ہم اپنے بچے کو اس پروگرام میں بھیجیں؟ اس وجہ سے ہمارا یہ اسٹینس ابھی بھی ہے کہ اگر ان کا اس ناحیے سے کوئی پروگرام ہوتا ہے جہاں پہ وہ انہیں مشاعرے کے لیے بلایا جا رہا ہے یا کسی اور چیز کے لیے بلایا جا رہا ہے, اس پروگرام کا ہم بائیکاٹ اس اعتبار سے کریں گے کہ we will not participate in that program. ہم وہاں پہ آڈینس کے اعتبار سے بھی نہیں جانے والے. لیکن اگر کوئی کر رہا ہے کرے, ہم اس کو روک بھی نہیں رہے, اور ہم اس پروگرام کو کنڈکٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ وہ پروگرام ڈیبیٹ والا پروگرام ہو جہاں پہ وہ ڈز گاڈ ایگزسٹ پہ ہمارے ساتھ بات کریں. جاوید اختر صاحب پہلے بھی کولکتہ آ چکے ہیں, آگے بھی آئیں گے, لیکن اس بار اتنا وروध کیوں؟ کیا اردو اکیڈمی نے یہ پروگرام آرگنائز کیا تھا اس وجہ سے کیونکہ یہ گورنمنٹ ادارہ ہے اور پبلک سے جڑا ہوا ادارہ ہے؟ دیکھیں, واہیان فاؤنڈیشن دراصل خالص ایک اکیڈمک اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے جس کا کام ہے کہ فکری جو آئیڈیولوجیکل وار ہے اسلام پر, اس کا ہم اکیڈمک انداز میں جواب دیں. تو اب چاہے آرگنائزر اردو اکیڈمی ہو یا کوئی ہو, ہمیں گورنمنٹ سے یا سیاست سے, واہیان فاؤنڈیشن کو پالیٹکس سے کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں.
कोई भी कंडक्ट करने वाला हो, चूंकि ऐसी शख्सियत आ रही थी जो मुसलसल बोलती आ रही है, और रीसेंट वीडियोस जो उनकी चल रही हैं सोशल मीडिया पे, उस पे बहुत ज्यादा नाजिबा अल्फाज जो है उन्होंने कहे हैं, जो कि हर जगह शेयर हो रही। तो इस मौके पर उनका यहाँ पे आना, इससे इंतशार भी फैल सकता था। तो इस वजह से हमने उन्हें इंटेलेक्चुअल एतबार से दावत दी कि आप कलकत्ते आ रहे हैं तो इस टॉपिक पे डिबेट कर लें, ताकि जो सच है वो वाज़ेह हो जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। उर्दू क्या मुसलमानों की जुबान है? बिल्कुल नहीं, हमने ये दावा ही नहीं किया कि उर्दू मुसलमानों की जुबान है। अलबत्ता उर्दू की मुसलमानों की वाबस्तगी इस मुल्क में उर्दू से सबसे ज्यादा रही है। उर्दू के अंदर इस्लामी रूह जरूर है, क्योंकि जितने बड़े बड़े शायर गुजरे, अल्लामा इकबाल हैं और दीगर हैं, इन्होंने उर्दू जुबान के जरिए से जो है इस्लामी रूह को फरोग दिया है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि उर्दू का इस्लाम और मुसलमानों से जर्रा बराबर कोई ताल्लुक नहीं। अगर ये कोई कहता है ये भी गलत है, क्योंकि आप उर्दू के ज़खायर उठाकर देखें, जुबान के अदब को उठाकर देखें, शायरी को उठाकर देखें, आपको एक बड़े हिस्से में इस्लामी एटिकेट्स और इस्लामी मोरालिटी को ही आपको मिलेगा। हाँ, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि उर्दू जुबान इस्लाम की जुबान है। इस्लाम की जुबान उर्दू जुबान है, ये तो हमारे यहाँ की जुबान है, लेकिन मुसलमानों की वाबस्तगी इसमें रही है, और इस जुबान के जरिए से इस जुबान को इस्लामी रूह के साथ फरोग दिया गया है हमेशा से, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। ये पूरा पोस्टपोन करना कितना सही है? ये तो उनका इंटरनल मैटर है कि उन्होंने क्यों पोस्टपोन कर दिया। ना ही हमने जो है इस बात की अपील की थी कि प्रोग्राम कैंसिल हो जाए या हम होने नहीं देंगे, हमने ये नहीं कहा। हमने ये कहा था कि वो आए, हम नहीं जाएंगे, हम अपने बच्चों को और अपने जानने वालों को उस प्रोग्राम में नहीं भेजेंगे, चूंकि वो मुशरिकाना अकायद को फैला रहे हैं, अल्लाह की तौहीन कर रहे हैं, और हम डिबेट की इन्विटेशन दे रहे हैं। अब उन्होंने उर्दू अकेडमी ने क्यों पूरे प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया, ये उनका इंटरनल मैटर है, मेरे पास इसका इल्म नहीं है। वाहियान फाउंडेशन क्या क्या काम करती है, क्या अगराज़ व मक़ासिद है, एम्स ऑब्जेक्ट, और क्या ये रजिस्टर्ड है? वाहियान फाउंडेशन एक इस्लामिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, रजिस्टर्ड ट्रस्ट है, जिसका जो मेन काम है एजुकेशनल फील्ड में है, रिलीजियस इस्लामिक फील्ड में है, और इसके अलावा जो है सोशल वर्क भी। हमारे यहाँ स्कूल भी है, हमारे यहाँ इस्लामिक स्टडीज भी होती है, हमारे यहाँ दारुल इफ्ता भी है, जहाँ से लोग फतवा हासिल करते हैं, इस्लामिक गाइडेंस का काम है, और इसके अलावा सोशल वर्क, गरीबों की मदद करना, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, जो गरीब है, जरूरतमंद, हम उसकी मदद कर रहे हैं। APDR हो, उन्होंने जी कंडेम किया है, साथ ही दिल्ली में भी ऐसे फाइल जी इसका कंडेम लगातार ये जी हाँ इशू बन गया। इसके जिम्मेदार आप किनको समझते हैं? क्योंकि जमीयत उलमा हिंद की जानिब से जो अनाउंसमेंट किया गया था, उसमें भी जावेद अख्तर के बाइकआउट का डिमांड किया गया था। इसका जिम्मेदार मैं उस फिरका परस्त ताकत को समझता हूँ जो मुल्क में इंतशार पैदा करवाना चाहती है, जो दरअसल किसी भी इल्मी मसले को भी सियासी रंग देना चाहती है। जो मीडिया पे, अब आपने SFI का हवाला दिया, APDR का हवाला दिया, मुझे बड़ा ताज्जुब है कि ऐसी मुवक्कर और मुनज़्ज़म और मुस्तहकम तंजीमें जिनको इंसाफ का दामन थामना चाहिए था, उन्होंने बगैर तहकीक किए वाहियान फाउंडेशन के ऊपर जो है प्रोपेगेंडा की, और ये डिफेम करने की कोशिश की कि वाहियान फाउंडेशन ने थ्रेट दिया है, जो कि ये बिल्कुल झूठ बात है। अब इससे पता चलता है कि इनका मेयार रिसर्च का और इनका मेयार न्यूज को आगे रखने का कैसा है। ये बहुत जो है तकलीफदेह बात है। तो इसका असल जिम्मेदार मुल्क की वो फिरका परस्त ताकत है जो हिंदू मुस्लिम लड़ाई कराना चाहती है और डिवाइड एंड रूल करना चाहती है। सर, एक बात आप क्लियर करें कि वाहियान फाउंडेशन की जो है ये डिबेट के लिए चैलेंज कर रही है कि जावेद अख्तर साहब को बॉयकॉट कर रही है? हम वाहियान फाउंडेशन जावेद अख्तर साहब को डिबेट के लिए कोलकाता में इनवाइट कर रही है। ये इसमें कितनी सियासत हो रही है इस मामले में, इसको क्या लगता है? अब मुझे तो नहीं मालूम कितनी ज्यादा सियासत हो रही है, अलबत्ता जो चीज मीडिया पे नजर आ रहा है उससे यही पता चल रहा है कि दरअसल बंगाल के माहौल को खराब करने की कोशिश की जा रही है। कलकत्ते के शहर का जो ये शहर है, इसमें यहाँ अमन व अमान लोगों ने पसंद किया है, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, सब प्यार मोहब्बत के साथ रहते आए हैं। तो बाज फिरका परस्त ताकतों को ये माहौल बंगाल का पसंद नहीं आ रहा है, तो इसलिए वो ऐसे मुद्दे को उठा रहे हैं और एक अच्छी चीज को, जैसे कि मैंने बताया हमारी दावत डिबेट की थी, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया डिबेट का जिक्र ही नहीं कर रहा, क्योंकि उसमें मिर्च मसाला नहीं है ना, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है ना जिसको वो मुद्दा बनाकर हिंदू मुस्लिम करा सके, वो तो इंटेलेक्चुअल बात थी। लिहाजा वो कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरीके से ऐसी बड़ी सियासत इसमें खेल ली जाए कि बंगाल को जो है नुकसान पहुंचाया जाए, बंगाल में मौजूद हुकूमत को नुकसान पहुंचाया जाए, और मुसलमानों को जो है एक मखसूस कम्युनिटी को टारगेट किया जाए और आपस में लड़ाया जाए। लॉस भी हुआ इसमें। जी, क्या लॉस हुआ? लाखों रुपए के इश्तिहार भी लगे हुए थे। हाँ, इसमें लॉस बहुत ज्यादा। उर्दू एकेडमी का इसको मैं बस जवाब दे दूं कि लॉ उसी के साथ ही ऐड करें कि उनका क्वेश्चन सही है। एक और सवाल है, सोशल मीडिया पे ये कहा जा रहा है कि उर्दू
उर्दू वाले ही उर्दू को नुकसान पहुंचा रहे हैं, इस प्रोग्राम को पोस्टपोन करें। देखें, किसी एक पहले इनका जवाब दे देता हूं, मैं थोड़ा सा भूल जाता हूं तो दोबारा रिपीट कर दीजिएगा। तो आपने कहा कि जो है काफी लॉस हुआ उर्दू एकेडमी का, चूंकि इश्तिहारात वगैरह उन्होंने की, यकीनन हुआ होगा, लेकिन ये तो यानी हमने तो कहा ही नहीं कि प्रोग्राम कैंसिल करें, क्या जरूरत थी इतने लॉस करने की, ये तो उनका इंटरनल मैटर, इसीलिए मैंने कहा कि उनका इंटरनल मसला है कि उनको जो है वो करना था या नहीं करना था, प्रोग्राम को पोस्टपोन करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, ना ही हमने कोई ऐसी मुहिम चलाई कि उर्दू एकेडमी के हम खिलाफ बोलें या उसके खिलाफ मुहिम, हमारा ये फील्ड ही नहीं है। हम इंटेलेक्चुअल बात करने के कायल हैं और हमारा मामला जावेद अख्तर साहब के साथ था, इसलिए हमने डायरेक्ट जावेद अख्तर साहब को अपील की, हम उर्दू एकेडमी के पास गए ही नहीं। वाहियान फाउंडेशन का एक फर्द भी, कोई डेलीगेशन, कोई उर्दू एकेडमी के पास ना गया, ना फोन पे बात किया, ना ईमेल के जरिए बात किया, हमें उससे क्या लेना देना। हम तो चाह रहे थे कि वो कोलकाता आए और 1 तारीख को अपने प्रोग्राम को कर लेते और एक आध दिन आगे पीछे करके अपने एतबार से हमें बता देते, हम अपने डिबेट को कंडक्ट कर लेते। जी, आपने क्या पूछा? उर्दू वाले ही उर्दू को नुकसान पहुंचाते हैं। समझता हूँ उर्दू जुबान इतनी वसी है और ये इतनी रिच लैंग्वेज है और इसकी इतनी शोहरत है कि एक छोटे से प्रोग्राम को कैंसिल करने से इतनी बड़ी जुबान को नुकसान नहीं पहुंचेगा। उर्दू एकेडमी जो है उर्दू के प्रमोशन के लिए, फरोग के लिए, इस्लाम के लिए फरोग के लिए नहीं है, उसके कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, तो फिर भी आपने क्यों आप लोगों ने उर्दू एकेडमी का बायकॉट किया? उर्दू एकेडमी का हमने बॉयकॉट किया ही नहीं, यही चीज मैं बार बार बता रहा हूँ। हमने उर्दू एकेडमी का बॉयकॉट नहीं किया, हमने एक स्पेसिफिक प्रोग्राम जिसमें ऐसा शख्स आ रहा था जो अल्लाह की तौहीन करता है, उस प्रोग्राम को हमने इस एतबार से बॉयकॉट किया कि हम शरीक नहीं होंगे, बाकी प्रोग्राम हो रहा है, दूसरे लोग शरीक हो रहे तो हो जाएं। हजरत आखिरी सवाल ये है कि आप मुफ्ती हैं और उस हिसाब से हम लोगों को बताएं कि जिस तरह से अल्लाह को टारगेट बनाया जावेद अख्तर साहब ने और जावेद अख्तर के हिमायत में जो लोग आ रहे हैं, क्या उन लोगों से दोस्ती रखना चाहिए? देखें, जावेद अख्तर साहब की हिमायत में किस एतबार से आ रहे हैं पहले ये देखना है। अब अगर जावेद अख्तर साहब का जाहिर है उन्होंने कई मर्तबा उन्होंने तो अल्लाह को टारगेट बनाया, हाँ, तो अगर कोई मुसलमान जावेद अख्तर साहब को उनके गलत अकीदे में सपोर्ट कर रहा है, अल्लाह की तौहीन और गुस्ताखी में सपोर्ट कर रहा है, तो ऐसी सूरत में हमारा और उनसे ताल्लुक सिर्फ इस हद तक होगा कि हम उन्हें दावत देंगे और उनकी इस्लाह करेंगे, उन्हें बताएंगे कि आप जो है जो गुस्ताखी कर रहे हैं और गुस्ताखी को सपोर्ट कर रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए, इससे आप अपनी आखिरत को तबाह कर रहे हैं, आप सही अकीदे की तरफ रुजू कर लें। जावेद अख्तर साहब इतना सारा बयानबाजी देते नजर आते हैं, तो कोई आलिम उन पर फतवा जारी किया? देखिए, फतवा कहते हैं किसी सवाल के जवाब देने को। अगर किसी जगह पे किसी दारुल क़ज़ा में, दारुल इफ्ता में अगर बाकायदा ऑफिशियली कोई इस्तिफ्ता सबमिट किया जाता है कि भाई यहाँ पर ऐसा ऐसा सवाल किया गया, तो फिर उसके जवाब में जब मुफ्तियाने किराम जो है जवाब देते हैं उसे फतवा कहा जाता है। तो मेरे ख्याल से मुतअद्दिद जगहों पे हुआ भी होगा, और अगर नहीं हुआ है तो जब सवाल किया जाएगा तो फिर उसके बाद जवाब आएगा। लेकिन एक होता है रिटन फॉर्म में फतवा दे देना, वो तो अपनी जगह पर है, और जावेद अख्तर साहब खुद ही एतराफ करते हैं कि वो मुसलमान नहीं है, खुद ही मानते हैं ना कि हम मुसलमान नहीं है, हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, हम एथिस्ट हैं, उनका खुद ही एतराफ है। तो अब इसमें मजीद किस फतवे की जरूरत है? मुझे नहीं लगता किसी फतवे की जरूरत है। जिस चीज की जरूरत है वो हम कर रहे हैं आपके जरिए से कि आइए डिबेट